मिना से जब आदमी निकल जाता मक्के की तरफ तो कुछ थोड़ी दूर जाकर जो है एक वादी आती है, छोटी सी वादी, तो उसको वादी अब्दा कहते हैं, उसको अब्दा भी कहते हैं। असल में अब्दा अरबी में दो पहाड़ों के दरमियान जो खुली जगह होती है, मैदानी जगह होती है, तो उसको अब्दा कहते हैं। उसी से बुतहा भी आता है। तो इस किस्म के बुतहा जो हैं अरब के अंदर जगह जगह पर है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है, तो यहाँ भी इसको अब्दा कहते हैं। अच्छा, ये ज़्यादा कुशादा जगह बिनस्बत दूसरों की इस्तेमाल करके इसको बुतहा के बजाय अब्दा कहा गया है। अच्छा, इसको वादी मुहस्सब भी कहते हैं, ये दूसरा नाम है इसका। तीसरा नाम है इसका खैफी बनी कनाना भी है। यहाँ पर जो है ये खैफी बनी कनाना, ये बुनू कनाना जो थे, बुनू कनाना ने यहाँ एक पंडाल बनाया था, यहाँ इनका टेंट लगता था। कभी कभी जो है ये कुरैश मक्का, इसके मुँह पर एक थप्पड़ मारो, ये कम्बल सोता रहता है। ये वही जगह है कि जहाँ पर इनका कोई इज्तिमाई मशवरा बुलाना होता था, पठानों की तरह जिरगु, कोई जिरगु कहते हैं, तुम्हारे यहाँ भी जिरगु होता है क्या? वो तो पैसा हम लोग भी ऐसे ही हो। तो पठानों के यहाँ अफगानिस्तान में भी जो है वहाँ जब बुलाते हैं तो जरगा बुलाते हैं, हर कबीले का सरदार बुला लेते हैं, बस उसमें फैसला हो जाता है, फिर वो नाच हो जाता है। तो कबायली सिस्टम में ये था। तो इसी तरह से कबायली सिस्टम में यहाँ जो है इज्तिमाई सब कबीले के सरदारों को बुलाया जाता था, तो ये फैसले भी नहीं करना लगे। यहीं पर वो मशवरा हुआ था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाइकाट का, कि जब अबू तालिब को पहले वो मैसेज दिया गया था, इतला दी गई थी कि आप उनको हवाले कर ले, तो उन्होंने वो कसीदा लिखा था उस पर, वो 110 शहरों का, तो उनको जो है ऐसी की तैसी कर दी थी, उनको दांत खट्टे कर दिए थे उनके। तो बाद में जो है उन्होंने कहा कि चलो अब ये हवाले नहीं कर लेते हैं, तो अब हमारा इनके साथ मुकाता होगा। अब मुकाता भी बड़ा ख़तरनाक, न रिश्ता होगा, न सलाम होगा, न कलाम होगा, न तिजारत होगी, न लेन देन होगा, सब जो है बाइकाट कर लेंगे इनके साथ, पाबंदी लगा लेंगे, पाबंदी, जिसकी वजह से फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2-3 साल जो है शुआब बनी तालिब भी निकलना पड़ा। तो यहीं पर वो मशवरा हुआ था खैफी भी नहीं करना। यही वादी मौसम भी कहलाते, ये अपना भी कहलाते हैं, उनको याद रखो। कहीं कहीं जो चीज़ समझाई जाती है तो वो आगे भी काम आ जाती है। ये तिरमिज़ी की बात नहीं होती है, हर जगह काम आ जाती है। तो फिर यहाँ पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मिना से निकले हज के मौके पर, तो ज़्यादा दूर नहीं चले थे, तो बस यहीं पर पड़ाव डाला। इससे ये बात छिड़ गई मुहद्दिसीन और फुक़हा के दरमियान, क्या आया कि ये भी अहकाम नुस्ख में से है, यहाँ ठहरना, यहाँ यूं ही ये एक पड़ाव डाला था नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जमहूर इस पर है कि ये एक पड़ाव है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जानबूझकर यहाँ पड़ाव डाला था, ताकि कुफार कुरैश जो पहले रहे हैं, अब उस वक्त तो थे ही नहीं, उस वक्त तो 2-3 साल हो गए थे उनको मुसलमान हुए को, पक्के सच्चे मुसलमान बनते थे अल्हम्दुलिल्लाह। अलबत्ता यह है कि वो दुनिया को पता चल जाए, या तो वो ज़माना था कि यहाँ पर मशवरा हुआ था कि इन पर बाइकाट किया जाए। यहाँ जो है ये आज जो है हम इनके इस इलाके में हैं और उस जगह पर है जहाँ पर ये फैसला हुआ था, और ये मक्के वाले जो हैं इस वक्त इनको ज़रा वो याद आ जाएगी कि क्या होता है दुनिया में, कि जो प्रगटे होते हैं या मशवरे हो जाते हैं, इंसान अपने बल पर कर लेता है, खुदा पर भरोसा नहीं होता है, खुदा के दीन के साथ बगावत होती है, तो ये चलने वाली चीज़ नहीं है। तो बस उसको याद रखना कीजिए, उन्होंने हुक्म किया, बाकी अहकाम नुस्ख से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन इत्तिबान हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला ऐसा करते थे, यहाँ पड़ाव डालते थे। इत्तिबा में तो बहरहाल तो मामूली चीज़ों में भी खुलफाए राशिदीन जो सहाबा ने इत्तिबा किया है, वो ये नहीं चीज़ ऐसे थे कि ये मुस्तहब है, ये फ़र्ज़ है या वाजिब है, वो तो ये चीज़ देते थे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या किया है, तो लिहाजा हम भी ऐसा ही करेंगे।
تو کر لے گا کوئی اتباع میں تو ٹھیک ہے، نہیں کر لے گا کوئی تو اس کو اس کے حج میں کوئی فرق نہیں پڑتا. باب ابي قال حدثنا محمد. اب یہاں سے جو ہے روانگی کریں گے تو سب ساتھیوں کو پتہ چل جائے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب ڈھیرا ڈالے ہوئے ہیں ابتح کے اندر، لہٰذا تمام ساتھی یہاں ہی جائیں گے. اور یہیں پر وہ واقعہ بھی پیش آیا تھا کہ حضرت عائشہ نے کہا کہ سب لوگ تو حج عمرہ کر کے لوٹیں گے اور میں جو ہے صرف حج کر کے لوٹا ہوں، مجھے تو عمرہ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن ابی بکر کو ان کو کہا تھا کہ اپنی بہن کو ساتھ لے جاؤ، مقام تنعیم سے اس کو کراتے لاؤ. یہ بھی کہیں پڑی ہوگی فضائل اعمال وضائل اعمال. چلو. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وبه نحوه. باب ما جاء في حج السبي. دو مسئلے ہیں اس میں. اس باب کے اندر ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ طالبیہ جو ہے عورت بھی پڑھے گی لیکن رفع صوت نہیں کرے گی، بلکہ آہستہ پڑھے گی، یعنی بس اتنا ہی کہ جتنا وہ خود سن سکے تو آہستہ آہستہ تلبیہ پڑھے گی. ایک مسئلہ تو یہی ہے. اصل مسئلہ اس کے لیے جو ہے باب باندھا گیا ہے، اصل مسئلہ ضمن جو مستقلاً اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ اگر نابالغ بچہ سے مراد ہے نابالغ جو بھی ہو تو اگر وہ بھی ماں باپ کے ساتھ جائے تو اس کا کیا کیا جائے گا؟ اس کا بھی احرام باندھ لیا جائے گا اور اس کا جو ہے کیا کہتے ہیں تلبیہ بھی جو ہے باپ پڑھ لے گا. اگر وہ خود سمجھدار ہے تو خود اس سے پڑھایا جائے گا اور اس کو ساتھ چلایا جائے گا، اور اگر ناسمجھ ہے تو اس کے جو ہے تلبیہ جو ہے ماں باپ جو بھی ساتھ ہو تو وہ پڑھ لے گا، اور جو ہے احکام حج اس سے بھی بجائے لایا جائے گا. یہ اس کا بھی حج مجرا ہوگا، یعنی وہ بھی اس کو کرانا چاہیے. حج ہوگا، ایسا ہی حج ہوگا کہ جیسا کہ بچہ نماز پڑھ لیتا ہے تو بس اس کی نماز سمجھی جاتی ہے. یہ بچے کا حج ہوگا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، ایک عورت نے جو ہے بچہ اٹھایا، کہا کہ اس کا بھی حج ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اس کا بھی حج کراؤ اور اس کا حج ہوگا اور تمہیں اجر ملے گا. تو چونکہ ماں باپ اس کا حج کرائے گا تو اس کا اجر جو اس کو مل جائے گا. لیکن یہ حج جو ہے بس ایک نفلی قسم کا حج ہوگا. جیسے وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو وہ ایک قسم کی نفلی نماز اسی سمجھی جاتی ہے. اسی وجہ سے کیونکہ اس پر فرض نہیں ہے، اسی وجہ سے اس کی امامت بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کی نماز اگر بچہ جو ہے سمجھدار بھی ہو نماز پڑھا لے گا تو پھر بھی اس کی نماز نفلی ہوگی، اور پیچھے جو نماز پڑھیں گے وہ فرض ہوں گے، وہ مختلف ابتدا جو ہے متنفل کی پیچھے جائز نہیں ہے. اسی وجہ سے اس کی امامت بھی جائز نہیں ہے. یہاں بھی جو ہے ایسا ہی ہوگا، اس کا ایک نفلی قسم کا حج ہوگا. یعنی اس کا اثر کیا رہے گا؟ یہ کہ اگر فرض کرو سمجھدار بچہ ہے 10-12 سال کا اور سارے احکام اس نے بجا بھی لائے ہیں، ماں باپ کے گائیڈنس سے یا دوسری کے گائیڈنس سے ساتھ لائے ہیں، کیا بعد میں اگر اس پر حج فرض ہوا تو یہ حج جو ہے اس کی زندگی میں مجرا آئے گا یا اس کو فرض ہونے کے بعد دوبارہ کرنا پڑے گا؟ تو جمہور کا مسئلہ ہے کہ اس کو دوبارہ کرنا پڑے گا. یہ حج اس کو مجرا نہیں آئے گا کیونکہ یہ نابالغی کا حج ہے، اور نابالغ کا عمل جو ہے یہ مجرا نہیں ہوتا ہے. یہ اس کا خلاصہ ہے. یہ ساری چیزیں بتا